अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैयद ज़ीशान अजीज़। मेरे उस्ताद जी मोहतरम जनाब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब, रमज़ान का महीना चल रहा है और आपने एक औरत बुशरा बीबी के ऊपर इतना बड़ा बहतान लगाया। 2 हफ्ते से ऊपर हो गए हैं, मैंने आपको वीडियो भी पहुंचाई, लेकिन अभी तक आपने माफ़ी नहीं मांगी, अभी तक आपने रुजू नहीं किया। मैं इसके ऊपर बात करता हूं कि दूसरा भी मैंने आपको क़यामत तक का टाइम दिया हुआ था, लेकिन अभी तक माफ़ी नहीं आई। पहले बात कर लेते हैं मरीम नवाज़ साहिबा के जहाज़ की और जुनैद सफदर साहब के मुबैना हनीमून पर जाने की चलने वाली खबरों के ऊपर। ऐसा होता है कि G500 जहाज़ जो पंजाब गवर्नमेंट ने परचेज़ किया, जिसको एयर पंजाब के लिए परचेज़ किया, अज़मा बुखारी साहिबा ने कहा था, वो जहाज़ वियना यानी कि ऑस्ट्रिया जाता है और उसके बाद खबरें ये चलना शुरू हो जाती हैं कि आखिर इस जहाज़ में कौन गया है। सबसे पहले ये कहा जाता है कि शायद मरीम नवाज़ साहिबा इस जहाज़ में गई हैं, लेकिन उसकी तरदीद कर दी जाती है और फिर तरदीद ये की जाती है कि मरीम नवाज़ साहिबा पंजाब में मौजूद है और वो जहाज़ में नहीं गई। और उसके बाद फिर ये खबरें चलना शुरू हो जाती हैं कि इस जहाज़ में मुबैना तौर पर जुनैद सफदर साहब यानी कि मरीम नवाज़ साहिबा के बेटे अपनी नई जो अहलिया हैं उनके साथ हनीमून के ऊपर गए हैं। अब ये खबरें चलती हैं, अब आप इसको मिस इन्फॉर्मेशन कहें, डिस इन्फॉर्मेशन कहें, फेक न्यूज़ कहें, ये खबरें चलना शुरू हो जाती हैं। अब उन खबरों के बाद कहीं से कोई तरदीद नहीं आती, काफ़ी दिनों तक जो है वो उसके ऊपर खामोशी रहती है। पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से भी खामोशी रहती है, शरीफ ख़ानदान के जो तर्जमान हैं शरीफ फैमिली के, वहाँ से भी खामोशी रहती है। अब कल एक वकास साहब हैं, वो इस खबर को दोबारा से इंडोर्स करते हैं और वो ये कहते हैं कि मेरी इन्फॉर्मेशन के मुताबिक जुनैद सफदर साहब ऑस्ट्रिया में हनीमून के लिए मौजूद है और वो G500 के ऊपर गए हैं। अब उसके ऊपर आज जो है वो शरीफ खानदान की तरफ से, तर्जमान की तरफ से ये कहा जाता है कि जुनैद सफदर साहब किसी भी हनीमून के ऊपर नहीं गए, वो लाहौर में मौजूद है। और जुनैद सफदर साहब भी एक पोस्ट करते हैं, ये गालबन इंस्टाग्राम की है, कि मैं लाहौर में मौजूद हूँ, यहाँ की बारिश को एंजॉय कर रहा हूँ और कम से कम मेरे खिलाफ झूठी खबरें फैलाने से पहले रमज़ान का महीना ख़त्म होने का तो वेट कर लेते आप लोग। अब ये मैं इसको रखता हूँ मिस इन्फॉर्मेशन, डिस इन्फॉर्मेशन, फेक न्यूज़ के ऊपर। अब इसके अंदर मरियम औरंगजेब साहिबा आती हैं और वो ये ट्वीट करती हैं कि ऑफिशियल पंजाब गवर्नमेंट का जहाज, सब के बारे में जो भी झूठ बोले गए, हम यानी कि पंजाब गवर्नमेंट उसके ऊपर जो है वो डेफेमेशन सूट करेगी, उसके ऊपर केस करेगी। अब अगर शरीफ फैमिली ने वो केस करना है तो ये जो फैसला है या ये जो स्टेटमेंट है वो शरीफ तर्जमान को देनी चाहिए फैमिली के, ये किसी मिनिस्टर को नहीं देनी चाहिए। अब अगर पंजाब गवर्नमेंट इसके ऊपर डेफेमेशन सूट करती है तो फिर जुनैद सफदर साहब के बारे में जितनी भी खबरें चलती रहीं उसका सबसे पहले अज़मा बुखारी साहिबा को जवाब देना चाहिए था। इसी ट्वीट के अंदर मरियम औरंगजेब साहिबा की, उन्होंने मरियम ये जो अज़मा बुखारी साहिबा है उनके ऊपर पीका का एक्ट लागू कर दिया है, यानी कि उन्होंने ये एडमिट कर लिया कि ये पंजाब गवर्नमेंट का ऑफिशियल जहाज है, जबकि इससे पहले अज़मा बुखारी साहिबा ये फरमा चुकी हैं कि ये जहाज एयर पंजाब के लिए लिया गया है, ये जहाज मरियम नवाज साहिबा के लिए या पंजाब गवर्नमेंट के लिए नहीं है। अब ये जो अज़मा बुखारी साहिबा है इनके बारे में पहले भाटी गेट वाली भी आप सुन लें तो इन्होंने तब भी मिस इन्फॉर्मेशन दी, डिस इन्फॉर्मेशन दी और उसको जाली करार दे दिया था इन्होंने। अब उसके बाद ये जहाज वाली जो खबर है इसके ऊपर भी इन्होंने मिस इन्फॉर्मेशन, डिस इन्फॉर्मेशन और फिर जाली खबर दी। इसके ऊपर सबसे पहले पीका एक्ट लगाने के बाद अज़मा बुखारी साहिबा को इस वक्त FIA कस्टडी में होना चाहिए था, लेकिन वो नहीं है इसके ऊपर। अब देखें, वो ये कहते हैं कि हम इसके ऊपर पीका एक्ट लगाएंगे और जिन जिन लोगों ने ये खबरें दी या मिस इन्फॉर्मेशन, डिस इन्फॉर्मेशन फैलाई, हम उनको डेफेमेशन सूट उनके ऊपर करेंगे। भाई, जब आपकी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर झूठ बोलती हैं, जब वो झूठी हैं, तो फिर बाकी सहाफियों के ऊपर आपने क्या डेफेमेशन सूट करना है? जब अज़मा बुखारी साहिबा को बड़े बड़े सहाफी वो मैसेज करते हैं, उनसे सवाल पूछते हैं, उनसे इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं इंफॉर्मेशन मिनिस्टर से, लेकिन उनका तकब्बुर की, रऊनियत की हद ये है कि वो जवाब तक देना गवारा नहीं करती हैं। मंसूर अली खान साहब ये कई दफा कह चुके हैं कि वो उनको भी जवाब नहीं देती हैं, यानी कि उनसे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर से इंफॉर्मेशन लेने के लिए आपको तरले भी करने पड़े, वो तब भी वहां से जवाब नहीं आता है। तो मिस इन्फॉर्मेशन, डिस इन्फॉर्मेशन, फेक न्यूज तो ऑटोमेटिकली फैलेगी जब आपकी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर जो है वो किसी को जवाब देना ही नहीं गवारा करती, वो समझती ही नहीं है कि ये इन काबिल है ये सहाफी लोग कि मैं इनको जवाब दूं। लेकिन आप लोगों को क्योंकि चस्का पड़ गया है कि सहाफियों को पकड़ लो, उठा लो, अगवा करा लो, इनके ऊपर डेफेमेशन सूट कर दो, इनके ऊपर पीका एक्ट कर दो, इनको रगड़ दो, आपने सीखा ही यही है इस गवर्नमेंट में आके। तो इस वजह से अब आपने दोबारा आके डेफेमेशन सूट की धमकी दे दी। एक मिनिस्टर बैठकर सहाफियों को, लोगों को यानी कि केसेस की धमकी कर रहा है, और वो मिनिस्टर जिनकी अपनी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर झूठ पे झूठ बोलती हैं, लेकिन झूठ पकड़े जाने के बाद भी बड़ी दिलेरी से वो इस सीट के ऊपर बैठी हैं और उनको कोई हटाने वाला नहीं।
اب یہ جہاز ہے جی، اور آج جو میری خبریں ہیں، میری خبروں کے مطابق یہ جہاز آج واپس جو بھی اپنی تکنیکی جو ہے وہ خرابی ٹھیک کروانے کے لیے گیا تھا، یہ واپس آ رہا ہے آج. اور اس جہاز کے بارے میں $38,000 جو ہے وہ پائلٹ کی بھی خبریں چل رہی ہیں، اس کے اوپر بھی ابھی تک کوئی انفارمیشن نہیں دی گئی. ان انفارمیشن کو کہیں سے بھی ریجیکٹ نہیں کیا گیا، نہ مریم اورنگزیب صاحبہ نہ عظمہ بخاری صاحبہ، انہوں نے نہیں کہا کہ یہ جھوٹ ہے. اب پھر مس انفارمیشن، ڈس انفارمیشن، فیک نیوز پھیلتی جائے گی. ہفتے بعد یہ سو کے اٹھیں گے اور ان کو لگے گا او ہو یہ تو وائرل ہو گیا ہے، یہ تو بہت بڑھ گیا. اچھا چلے ٹھیک ہے، اب ہم آپ لوگوں کے اوپر کیس کریں گے، اب ہم آپ لوگوں کو انفارمیشن دیں گے، اور انفارمیشن بھی وہ جو بعد میں پکڑی جائے گی کہ ہم نے جھوٹ بولا تھا یا سچ بولا تھا. ٹھیک ہے، کیونکہ ابھی تک ہم نے صرف چوری اپنی چھپانی ہے، ہم نے جھوٹ بول کے صرف آپ لوگوں کو ٹھنڈا کرنا ہے. اس کے بعد ہمارا جھوٹ پکڑا جائے گا تو تسی ساڈا کی کر لینا، اسی تھوڑے پیسے نال جہاز بھی لے لیا، تسی کی کر لیا. خیر جی، یہ ہو گیا ایک جہاز کی کہانی کہ اب تک اس کے اوپر کیا ہو چکا ہے. اور جنید صفدر صاحب نے بھی پوسٹ کیا کہ میں لاہور میں ہوں اور میں بارش لاہور کی انجوائے کر رہا ہوں، میں نہیں گیا ہوں کہیں کے اوپر بھی. خیر اینی ہاؤ پتہ لگ جائے گا کہ کوئی کہیں گیا ہے کہ نہیں گیا. انجینئر محمد علی مرزا صاحب، میرے محترم استاد جی صاحب، انہوں نے ایک پوڈ کاسٹ دی تھی ارشاد بھٹی صاحب کو، اور اس کے اندر انہوں نے یہ کلیم کیا تھا، یہ انہوں نے بولا تھا کہ جی بشرا بی بی صاحبہ جو ہے وہ اپنے ایکس ہسبینڈ کو جہاز میں بٹھا کر جو ہے وہ مسجد نبوی کے اندر جو ہے وہ وہاں پر نکاح پڑھوانے گئی تھیں، یعنی کہ ان کی بیٹی کا غالباً وہ نکاح تھا. تو میں نے ان کو یہ ویڈیو 25 فروری کی ہے، میں نے ان کو کہا تھا کہ استاد جی آپ کو قیامت تک کا ٹائم دے رہا ہوں، یہ آپ نے بہت بڑا بہتان لگایا، بہت بڑا جھوٹ بولا ہے آپ نے کیمرے کے اوپر بیٹھ کے ایک عورت سے متعلق اور ان کے سابقہ شوہر کے متعلق. اب یہ بہت بڑا بہتان ہے، اور میں نے کہا تھا کہ آپ اس کے اوپر معافی مانگ لیں. آج کے دن تک انجینئر مرزا صاحب نے معافی نہیں مانگی، اس کے اوپر رجوع نہیں کیا. میں نے یہ ویڈیو ان کے جو ابرار صاحب ہیں ان کو بھی بھیجی تھی اور میں نے کہا تھا رجوع کرا لیں، لیکن آج تک رجوع نہیں ہوا. ان کو ایپسٹن فائلز کا پتہ لگ جاتا ہے، ان کو میری والی ویڈیو کا پتہ لگ جاتا ہے، لیکن ان کو اپنے جھوٹ، اپنے بہتان کے اوپر جو ہے وہ معافی مانگنے کا نہیں پتہ لگتا ان کو کہ یہ ویڈیو چل رہی ہے. اب پھر میں نے ان کو ایک اور بھی دوسرا بھی میں نے ان کو رجوع کرنے کے لیے بولا تھا کہ مرزا صاحب آپ نے یہ کہا تھا کہ جیل میں بیٹھا آپ کا مہاتما یعنی کہ عمران خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ آرمی چیف قوم کا باپ ہوتا ہے. میں نے کہا تھا کہ میں آپ کو قیامت تک کا وقت دے رہا ہوں، آپ وہ ویڈیو کلپ لے آئیں، وہ سٹیٹمنٹ لے آئیں جس میں عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہوں کہ آرمی چیف جو ہے وہ قوم کا باپ ہوتا ہے. یہ دونوں سٹیٹمنٹ کے اوپر میرے استاد نے ابھی تک رجوع نہیں کیا، ابھی تک معافی نہیں مانگی. اور یہ آرمی چیف والی تو چلے سیکنڈری چیز ہے، لیکن ایک عورت کے اوپر اتنا بڑا بہتان لگانا کہ وہ اپنے سابق شوہر کو جو ہے وہ جہاز میں بٹھا کر لے کر گئی، یہ کتنا بڑا بہتان ہے میرے استاد. آپ کو نہیں لگتا کہ آپ کو اس بہتان پہ معافی مانگنی چاہیے؟ اور بہتان بھی آپ نے تب لگایا جب آپ اپنی چہیتی مریم نواز صاحبہ، فیورٹ چیف منسٹر، جو بولتی ہیں وہ لاجیکل بولتی ہیں، یہ آپ نے کہا تھا، ان کو ڈیفینڈ کرتے ہوئے آپ نے یہ بات جو ہے وہ سامنے رکھی تھی. رمضان کا مہینہ ہے میرے استاد جی، رمضان کا مہینہ ختم ہونے سے پہلے معافی مانگ لیں، اور یہ جو جتنا بڑا آپ نے بہتان لگایا ہے اس کو ختم کریں. یہ بہت بڑا بہتان ہے، یہ کوئی چھوٹا بہتان نہیں ہے. اور ان کے جتنے بھی یہ لوڑے لپاڑے شتونگڑے ان کے گھوم رہے ہیں، وہ اپنے استاد جی کو سمجھائیں کہ استاد جی ایک عورت کے اوپر اس طرح کا بڑا بہتان لگانا اور پھر معافی نہ مانگنا یہ بہت بڑا جرم ہوتا ہے، اور اس جرم کے اوپر آپ کو معافی مانگ لینی چاہیے. میں استاد جی آپ کی معافی کا انتظار کر رہا ہوں. خیر جی، اب تک کے لیے اتنا ہی. نیکسٹ ولاگ تک اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.